अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे हैं आप सब। मैं हूं मिरासत और आप देख रहे हैं मिरासत फूडीज़। आज हम आपके साथ जो रेसिपी शेयर करने जा रहे हैं वो है बेसन की टांगरियाँ। इसका सालन बहुत मज़े का बनता है, ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो सबसे पहले मेरा चैनल सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाइए ताकि आने वाली हर न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुँच सके। तो चले चलते हैं हम अपनी रेसिपी की तरफ। 200 ग्राम मैंने ये बेसन लिया है। इसमें मैं नमक ऐड कर रही हूँ 1 टीस्पून। वन टीस्पून मैं इसमें लाल मिर्च ऐड करूँगी, कुटी हुई लाल मिर्च। एंड हाफ टी स्पून इसमें धनिया पाउडर। एंड 1 टीस्पून इसमें मैं गरम मसाला ऐड करूँगी और इसको मैंने अच्छे से मिक्स कर लेना है। अब इसमें मैं पानी ऐड करूँगी थोड़ा थोड़ा करके और मैंने इस बेसन को गूंद लेना है। ये देखिए हमारे बहुत अच्छी सी डो तैयार हो रही है। इसको आपने अच्छे से गूंद लेना है। थोड़ा चिपचिपा सा है लेकिन ये है कि आसानी से हम इसको गूंद लेंगे। दो से 3 मिनट के लिए आपने इसको गूंदना है। ये देखिए हमारी बहुत अच्छी सॉफ्ट सी डो तैयार हो चुकी है और हमने इसको ज़्यादा सख्त नहीं रखना है। अब हम इसके छोटे छोटे पेड़े बनाकर हमने इसको बेलन के ऊपर बेल लेंगे। ठीक है, अब हमने इसको इस तरह करना है। ऐसे हम इसको हाथों की मदद से इस तरह करके लंबी लंबी हमने इसकी स्लिंगनियाँ बना लेनी है। देखिए ये हमारी ऐसी तैयार हो जाएंगी। हमने बहुत मोटा नहीं इसको रखना, दरमियाने की साइज़ की होंगी ये। देखिए ये मैंने सारे बेल लिए हैं, हमारी बनकर कुछ इस तरह से तैयार हो जाएंगी। देखिए अब हमने इसको छुरी की मदद से छोटे छोटे पीसेस में कट कर लेना है। सारी आपने इसी तरीके से कट कर लेनी है। आप हाथ से भी इसको थोड़ा कट कर सकते हैं जितना आपको साइज़ चाहिए। अब हम एक पैन में ऑयल को हमने गरम कर लेना है। देखिए जब ऑयल गरम हो चुका है अब हम इसमें अपनी ये टांगियाँ डाल देंगे। इसको हमने फ्राई करना है। देखिए इसका बहुत प्यारा सा अच्छा सा कलर आ रहा है। देखिए लाइट ब्राउन सा कलर हो जाएगा और ये हमारी बहुत क्रिस्पी सी हमारी तैयार हो चुकी हैं। ये 2 दरमियाने के प्याज हमने लेके काट लेने हैं।
اور 1 ٹیبل اسپون ہم نے لہسن پیسٹ لینا ہے۔ اب ہم آئل میں ہم نے اپنے پیاز ڈال دیں گے اور اس کو ہم نے فرائی کرنا ہے۔ یہ دیکھیں ہمارا بہت اچھا سے فرائی ہو رہا ہے۔ اب ہم اس میں لہسن کا جو پیسٹ ہے وہ اس میں ایڈ کر دیں گے اور اب ہم نے لہسن کو بھی فرائی کرنا ہے۔ یہ دیکھیں ہمارا لہسن جو ہے بہت اچھے سے فرائی ہو چکا ہے۔ اب ہم اس کو گرائنڈر میں ہم نے اس کو پیسٹ بنا لیں گے اس کا۔ یہ دیکھیں میں نے اس کا پیسٹ بنا لیا اور اب اس کو ہم دوبارہ آئل میں ایڈ کر دیں گے اور ہم نے اس کو فرائی کرنا ہے۔ 2.5 ٹی اسپون ہم اس میں نمک ایڈ کریں گے، 1 ٹی اسپون ہلدی اینڈ 3 ٹی اسپون ہم اس میں مرچ ایڈ کریں گے، 1 ٹی اسپون ہم اس میں دھنیا پاؤڈر ایڈ کریں گے اور ہم نے اس کو اچھے سے مکس کر لینا ہے۔ اب ہم نے اس کو فرائی کرنا ہے اپنے مسالے کو کہ یہ ہمارا آئل چھوڑنے لگے، اچھے سے بھون لینا ہے اس کو۔ اب ہم اس میں تھوڑا سا پانی ایڈ کریں گے تاکہ جو ہمارا مسالہ ہے وہ جل نہ جائے۔ اب ہم اس میں گرم مسالہ ایڈ کریں گے 1 ٹی اسپون اور اس کو اچھے سے مکس کر لیں گے۔ یہ دیکھیں ہمارے جو مسالہ ہے اس نے آئل چھوڑنا سٹارٹ کر دیا ہے، بالکل اچھی طرح یہ فرائی ہو چکا ہے۔ اب ہم اس میں اپنی جو ٹانگریاں ہیں بیسن کی بنائی تھی وہ ہم اس میں ایڈ کر دیں گے اور اس کو اچھے سے مکس کر لیں گے اور ہم نے اس کو 2 سے 3 منٹ کے لیے بھوننا ہے۔ اب ہم اس میں 4 سے 5 گلاس پانی کے ایڈ کر دیں گے اپنے شوربے کے لیے۔ یہ دیکھیں اب ہمیں اس کو ڈھک کر پکنے کے لیے رکھ دینا ہے۔ دیکھیں ہمارے جو سالن میں بوائل آنا سٹارٹ ہو گیا ہے، بالکل بوائل ہونا سٹارٹ ہو گئے ہیں۔ اب ہم نے اس کو میڈیم ٹو لو فلیم پہ پکنے کے لیے رکھ دینا ہے۔ یہ ہم نے 15 سے 20 منٹ پکنے کے بعد یہ دیکھیں ہمارا جو سالن ہے وہ بالکل پک کر تیار ہو چکا ہے۔ یہ بہت اچھا سا آئل آ گیا ہے اس کے اوپر، جو ہمارا سالن ہے بالکل پک کر تیار ہو چکا ہے۔